औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाहिल करीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर व्यूअर्स, इस वीलॉग में मैं एक गढ़ी हुई हदीस लेकर आया हूँ जो इस्लाम के उस्लूब के ख़िलाफ़ है, लेकिन हाँ, लोग उसे मानते हैं और उसकी वजह से जो बिगाड़ आता है हमें चाहिए कि उससे बचना चाहिए। तो ये एक रेसिज़म पर, नस्ल पर, नस्लवाद पर एक गढ़ी हुई हदीस है जिसका मतन है, टेक्स्ट है कि यह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मंसूब है और उसमें यह कहा गया है that there is no good in black people. When they are hungry, they steal, and when their stomach is full, they commit zina. However, they have two noble characteristics, which are generosity to their guests and perseverance at the time of hardship. तो इसका जो उर्दू में कहेंगे तो इसका मतलब यह है कि काले लोगों में, नीग्रोज़ में कोई खैर नहीं है। जब वो भूखे होते हैं, जब उनके पेट खाली होते हैं तो वो चोरी करते हैं, और जब उनके पेट भरे हुए होते हैं तो यानी कि जब वो आराम ऐशो इशरत में होते हैं तो वो ज़िना करते हैं। जबकि उनके अंदर दो अच्छी क्वालिटी, ख़ुसूसियात ये हैं कि वो बहुत नर्म दिल होते हैं और अपने नर्म दिल अपने जो उनके घर में गेस्ट आते हैं, और जब उन पर आफत आती है या परेशानी आती है तो वो सब्र करते हैं। तो ये सब चीज़ें जो हैं ये लिखी हुई हैं इमाम तबरानी की किताब में, और तफसीर जो है तफसीर, और उसको जो है इमाम बुखारी और इमाम इब्न जौज़ी ने कहा है कि ये गढ़ी हुई हदीस है। और इससे जो पिछला वाला लेक्चर था उसमें जो मैंने बताया था कि पर्शियन को लेके जो गढ़ी हुई हदीस थी, तो ये भी बिल्कुल वैसे ही हदीस है और ये इस्लामिक ब्रदरहुड के ख़िलाफ़ है, क्योंकि इससे जो है नस्लवाद को पैदा होता है और एक को दूसरे पर फौक़ियत, एक को दूसरे से कमतरी को बढ़ावा देता है, जो कि इस्लाम के एकदम ख़िलाफ़ है और कुफ्र है। तो और मज़ीद इमाम इब्नुल क़य्यिम अल जौज़ी ने ये भी फरमाया है, ये इमाम जौज़ी अलग हैं और ये इमाम इब्नुल क़य्यिम हैं, तो उन्होंने ये फरमाया कि ऐसी बहुत सी हदीस हैं जिसमें काले लोगों को जो है, ब्लैक्स को पर जो है बहुत लान तान की गई है, और ये सारी हदीस जो हैं ये इस्लाम के ख़िलाफ़ हैं और सारी गढ़ी हुई हैं। तो उसका जो एग्ज़ाम्पल क्या है, उसका एग्ज़ाम्पल, सबसे बड़ा एग्ज़ाम्पल है बिलाल बिन रबाह रदियल्लाहु अन्हु, जो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौज़िन थे, और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको एजाज़ इतना दिया कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फरमाया कि बिलाल मेरे आल में से है, मेरे घर में से, मेरे बैत में से, तो ही इज़ अ मेंबर ऑफ माई हाउस होल्ड। और आदम अलैहिस्सलाम भी काले थे, और उनके बारे में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वलक़द ख़लक़नल इंसाना मिन सलसालिम मिन हमाइम मसनून, and indeed we created man from the sounding clay of altered black smooth mud। तो अल्लाह ताला ने भी फरमाया कि हमने खनखनाती हुई जो है चिकनी मट्टी से आदम को बनाया, जो कि काले रंग में थी। तो जब ईसा अलैहिस्सलाम को जब डार्क मिट्टी से बनाया, आदम अलैहिस्सलाम को डार्क मिट्टी से बनाया, तो नेचुरली उनका कलर भी डार्क था।
اور حضرت موسیٰ علیہ السلام جو تھے وہ بھی بلیک تھے، وہ بھی ڈارک کمپلیکشن تھے، اور جیسے ہم لوگ ہیں ہم بھی ڈارک کمپلیکشن ہیں، وہ ہم سے بھی زیادہ ڈارک کمپلیکشن تھے۔ تو جب اس طریقے کی حدیث گڑھی جائیں گی تو کیا ایسا ہو سکتا ہے کہ یہ حدیث بھی ہو اور جو پیغمبر بھی ہوں وہ بھی ڈارک کمپلیکشن ہوں؟ حضرت لقمان جو تھے وہ اتنے جلیل القدر اور اتنے جن کو حکیم لقمان بھی کہتے ہیں، تو اتنے جو ہے اونچا ذہن تھا ان کا، اتنے انٹیلیجنٹ تھے، ان کی مثالیں آج تک دی جاتی ہیں، تو وہ بھی ڈارک کمپلیکشن تھے۔ اور عرب کے آدھے سے زیادہ لوگ تو میں نے دیکھے ہیں کہ سارے ڈارک کمپلیکشن ہی ہوتے ہیں، اور حضرت بلال کا تو بتا ہی دیا کہ حضرت بلال تو وہ ڈارک کمپلیکشن تھے، اور یہ صحیح حدیث ہے حضرت بلال کے بارے میں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے بلال، میں نے تیرے جوتیوں کی آواز جو ہے میں نے اپنے سامنے اپنے آگے سنی ہے جنت سے آتی ہوئی۔ تو یعنی کہ جب بلال بن رباح رضی اللہ عنہ، ان سے زیادہ کالا کون ہوا، اب وہ جب جنت میں ہے تو باقی لوگوں کی کیا بساط ہے؟ تو اس طریقے کی باتیں بالکل بھی صحیح نہیں ہیں۔ اور جابر بن عبداللہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ عمر رضی اللہ عنہ اتنا بلال رضی اللہ عنہ کا ریگارڈ کرتے تھے کہ عمر رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ دیٹ ابو بکر از our چیف اور ہی nominated our چیف بلال۔ تو وہ یہی کہتے تھے کہ ابو بکر ہمارے سید ہیں اور ہمارے سیدنا بلال کو انہوں نے آزاد کروایا، اور نو ڈاؤٹ آزاد کروایا آپ نے، جب ان پر جو ہے بہت سی آزمائشیں آ رہی تھیں اور ان کو ٹارچر کیا جا رہا تھا، تب حضرت بلال نے ان کو چھڑوایا۔ اور یہی ریسزم ہے، اسی وجہ سے ایسا ہوتا ہے کہ عرب کے کچھ لوگ جو کہ جن کو بہت ناز ہے اپنے ریس پر، اپنی نسل پر، تو وہ اپنے بچوں کا نام جو ہے بلال نہیں رکھتے۔ اٹ از ویری ریئر ٹو سی بلال نیم ان عربیہ۔ تو اس سب سے بچنا چاہیے، یہ اسلام کے خلاف ہے اور ایک بیسک ہیومن ایتھکس ہے، اور اسلام کا اسلوب بھی یہی ہے کہ سب برابر ہیں، کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہے۔ اللہ کی نظر میں صرف بڑا وہ ہے جس میں اندر تقوی ہے۔ کوئی اللہ تعالیٰ نہ تمہارے چہروں کو دیکھتا ہے نہ تمہارے مال کو دیکھتا ہے، یہ صحیح حدیث ہے۔ اللہ تو دیکھتا ہے صرف تمہارا تقوی، اور تقوی ہی اللہ تک پہنچتا ہے، باقی تو سب چیز یہی رہ جانی ہے۔ تو ہمیں اس سے بچنا چاہیے، اور ہمارے لیے سب لوگ جو ہیں وہ ایک سے ہونا چاہیے، اور کوئی چھوٹا نہیں کوئی بڑا نہیں، جو اچھا آدمی ہے اس کی عزت کرنا چاہیے، اپنے چھوٹوں کو پیار کرنا چاہیے، اور ان کی بے عزتی نہیں کرنی چاہیے۔ واللہ اعلم۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک، وما علینا الا البلاغ المبین۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔